अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज की बात और आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, आज हम जिस प्रोग्राम के लिए लाइव स्टूडियो में मौजूद हैं और हम इर्द गिर्द के हालात पे या माजी में थोड़ा सा पाकिस्तान के हालात को देखते हैं तो यकीनी तौर पे माशी तौर पे भी सियासी तौर पे भी एक हलचल सी तो है। गो के अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग की वजह से थोड़ा सा जो है टेंशन है और दोहा में मुज़ाकरात हो रहे हैं। 48 घंटे की सीज़ फायर थी, उसमें तोसी कर दी गई, वो अपनी जगह। लेकिन आज 18 अक्टूबर जो है पाकिस्तान की तारीख का वो स्या दिन था जिसमें कि एक सियासतदान, ख्वातून सियासतदान जिन्होंने अपनी बाकिरदार उन्होंने पाकिस्तान आकर अपनी सियासी जद्दोजहद का आगाज़ करना चाहा, लेकिन उस वक्त के डिक्टेटर ने जिस तरह उनकी खुशामदीद करने की बजाय उन पर जिस तरह का इस्तकबाल किया गया, खुदकश धमाका हुआ कारसाज पे, सैकड़ों जानिसार जो उसमें शहीद हुए, बीबी को भी थोड़ी सी इफेक्टिव हुई, फिर उनके लीडरान जो थे वो अल्लाह ने उनको महफूज रखा। फिर वो हुआ 18 अक्टूबर का दिन जो है वो एक स्याह तरीन दिन बन गया पाकिस्तान की तारीख में। आज 18 बरस हो चुके हैं, आज 18 बरस हो चुके हैं। इस 18 बरस में आज तक उसकी कसक जो है महसूस की जाती है कि उस अजीम लीडर को बाद शहीद भी कर दिया गया, लेकिन उससे कबल उन्हें रोकने के लिए 18 अक्टूबर के आज ही के दिन 2007 में एक स्याह तरीन दिन था। आज उसकी यादगार भी मनाया गया। आज कारसाज पर जो यादगार है 18 अक्टूबर के शोधा की, उन पे आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से एक बड़ा जलसा भी किया गया। वहाँ पर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मुख्तसर खिताब भी किया और पाकिस्तान जो एक नारा था आज 18 अक्टूबर है, आगे चलते। फिर हम देखते हैं कि पाकिस्तान की तारीख में जितनी भी सियासी जमातें आई, जिनमें कि चाहे वो जमात इस्लामी हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पीटीआई हो, MQM हो या JUI हो, जितने भी लोग हैं, इन्होंने तमाम लोगों ने पाकिस्तान को तरक्की के लिए, पाकिस्तान की बका के लिए हमेशा काम किया, उसकी सियासी और माशी तरक्की के लिए काम किया। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में डिक्टेटरशिप का दौर जो था काफ़ी बड़ा रहा और इन्हीं दौरान जो है हमारे सियासी लीडरान अपनी जिद्दोजहद करते रहे और आज हम जो जमहूरियत का समर हासिल किया है, आज इन्हीं लीडरों के समरात हैं कि उनकी वजह से आज हम जो जमहूरियत का, चाहे वो लूली लंगड़ी जमहूरियत जो भी है, लेकिन जमहूरियत है, डेमोक्रेसी में सारे जो चलते हैं। साथ साथ माशी तौर पर भी पाकिस्तान को मजबूत किया, दफाई तौर पर भी। एक जानिब तो यह है, दूसरी जानिब यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग की वजह से तिजारत जो है मुअत्तल हो चुकी है और पाकिस्तान की अपनी जो सूरत हाल है, चमन बॉर्डर है या आपके दीगर जितने भी बॉर्डर्स हैं, उन तमाम खैबर पे और दीगर तमाम बॉर्डर्स पे जिस तरह के तिजारत के लिए बंद कर दिया गया है और हमारे ताजिर, इसमें सिर्फ अफगान ताजिरों की बात नहीं कर रहा है, इसमें पाकिस्तान की ताजिर जो है वो किस तरह, मतलब ये कि अपने जो माल उनमें उन्होंने खर्च किया या उनके अपने जो भी कॉस्ट थी वो तमाम की तमाम जो है वो एक धड़ाम से आप समझें कि ज़मीन पे आ गए और तमाम ताजिर वो परेशान हैं, चाहे वो पाकिस्तान के हो। मैं अफगानिस्तान की बात नहीं कर रहा, इसलिए कि तमाम गलतियाँ अफगानिस्तान की हैं, उनकी ही वजह से आज ये तमाम सूरत हाल पैदा हुई। लेकिन बहरहाल हम इस पर गुफ्तगू करेंगे और आज इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जो टेंशन उस पर भी गुफ्तगू करेंगे, मुल्क की सूरत हाल में भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन 18 अक्टूबर के हवाले से जो सानह हुआ था, आज उसका एक यादगार दिन था, आज उसका जलसा भी हुआ और यौम स्याह भी मनाया गया। तो आज हम देखते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, जो चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्होंने कारसाज पे अपने खिताब में क्या कहा। को याद कर रहे हैं जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान वापस आई थी एक उम्मीद के साथ। वो उस मुल्क के गरीब अवाम की आवाज़ थी। उन्होंने इंतहा पसंदों और दहशत गर्दों का मुकाबला, आमिर का मुकाबला करते हुए शहादत कबूल की और 18 अक्टूबर 2007 पे जो वाक़या इसी जगह पे हुआ था जहां शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के काफ़िले पे खुदकुश हमला हुआ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन शहीद हुए, मगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उन दहशत गर्दों से, उन इंतहा पसंदों से
उनके सहूलत कारों से नहीं डरी, वो झुकी नहीं, वो पीछे नहीं हटी, अपनी जिदोजहद जारी रखी और 27 दिसंबर 2007 को शहीद हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मिशन को, फ़लसफ़ा को, सियासत को आगे लेके चल रही है। उसी सिलसिले में आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हो रहा है, जहां हम मुल्क के जो सियासी सूरत हाल है उस पर तबसरा होगा। और आपको जैसे मालूम है कि इस वक्त जो हमारे हमसाए मुल्क में के साथ सिलसिला चल रहा है, उसके बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी गौर करेंगे। जी, आपने सुनी, आपने बिलावल भुट्टो जरदारी की गुफ्तगू। यकीनी तौर पे उनकी वालदा मोहतरमा थी, जिस तरह की एक वालदा के इन्होंने पे या उनकी जो भी उन पे ज़िंदगी में जो भी उन पे मुसीबतें आई उनको याद किया। बहरहाल आज जो मेहमान मेरे आज स्टूडियो में मौजूद है, पहले उनसे मैं आपका तारुफ करवा दूं, फिर हम आगे चलते हैं। जाहिद हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जाहिद हुसैन साहब नहीं, ये साबिक सदर हैं पाक अखवान जॉइंट वेंचर एसोसिएशन के, जॉइंट वेंचर एसोसिएशन। जाहिद हुसैन साहब मौजूद हैं। मेरे साथ दूसरे मेहमान हैं जनाब शहजाद मजीद साहब, ये जनरल सेक्रेटरी हैं ज़िला वस्ती के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। मेरे तीसरे मेहमान हैं जनाब MP हैं, जनाब 106 PS 106 के PTI से ताल्लुक़ है इनका, ये सज्जाद अली सोमरू साहब। तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपसे, बुजुर्ग भी हैं आप, इसलिए मैं समझता हूँ कि आपसे पहले क्वेश्चन कर लिया जाए कि आपका चूंकि तिजारत से ताल्लुक़ है, अफगान ट्रांजिट के हिसाब से फिर आप वाइस प्रेसिडेंट भी रहे कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, जी, क्या सूरत हाल है? ये जो तिजारत का पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ बहुत पुराना मुआहदा है 1965 का, ट्रांजिट ट्रेड का वो एग्रीमेंट कहलाता है। वो 1965 में हुआ, फिर उसके बाद 2010 तक वो मुआहदा चला। 2010 में फिर एक आफ्टर 2010 के नाम से एक नया मुआहदा हुआ जो अभी तक एग्जिस्ट कर रहा है। उसके तहत चूँकि हम WTO के सिग्नेटरी हैं और उसकी WTO की रिक्वायरमेंट होती है कि जो लैंड लॉक कंट्रीज होती हैं उनको रास्ता देना पड़ता है, जो समुंदर के जो कंट्रीज होती हैं। उस मुआहदे के तहत हम वो उनको राहदारी देते हैं। वो राहदारी जाती है मुख्तलिफ अदवार में, मुख्तलिफ होती रही। पहले 1965 से 2010 तक ये था, 2004 तक कि सिर्फ पाकिस्तान रेलवे इसको ट्रांसपोर्ट करती थी और कोई ज़रिया नहीं था, प्राइवेट किसी को इजाज़त नहीं थी। फिर 2004 के अंदर जब रेलवे की हालत, हमारे पाकिस्तान की रेलवे की हालत ख़राब हो गई, वो उसको मीटअप नहीं कर सकते थे जो रिक्वायरमेंट होती थी, और वो मालों के ऊपर डैमेजेस और वगैरह पड़ते थे। तो पाकिस्तान हुकूमत ने फिर NLC को इसके अंदर इन्वॉल्व किया। ठीक है, और के दौर की बात जी है। 2004 के अंदर फिर वो NLC स्टार्ट हुई। 2010 तक फिर NLC चलती रही। फिर प्राइवेट बॉन्डेड कैरियर जो FBR के लाइसेंस याफ्ता, नहीं वो तो है अपनी जगह है, ये सारी चीजें। मुझे बताइए कि इस वक्त जो अफगान तिजारत के हवाले से जो सरहद बंद हो गई है, जी, तो एज ए पाकिस्तान की ताजीर, हमें तो आपसे हमदर्दी है ना, कि क्या सूरत हाल है, कि क्या ये खुलने की तवक्को की जा सकती है? आपके हुकूमत से किसी से आज बात हम हुई? जो जिस तरह आपने अपने इंट्रो में फरमाया कि भाई आज मुज़ाकरात हो रहे हैं दुआ के अंदर, जी। तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाए और ये दोनों ममालिक के लिए बेनिफिट्स है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों और किसी अच्छे देर पा मुआहदे के ऊपर अमल दरामद की हम उम्मीद रखते हैं। उसमें जो बॉर्डर बंद हो जाता है तो आप दोनों अतराफ की तजारत मुतासर होती है। सिर्फ अफगान ट्रांजिट नहीं है, दूसरी बाईलैटरल ट्रेड भी है हमारी। हम वहाँ से अफगानिस्तान से काफ़ी सारी अशिया को इम्पोर्ट भी करते हैं। जी जी, आप लोग फ्रूट मंगाते हैं, ड्राई फ्रूट मंगाते हैं। इसी तरह वो वहाँ से कोयला भी आता है, हमारी सीमेंट फैक्ट्री है उसके तहत, यहाँ से सीमेंट जाता है। जी हाँ, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो जाती हैं। पेरिशेबल आइटम भी जाते हैं। बिल्कुल सही है। तो उसमें अब जो पेरिशेबल आइटम्स के जो ट्रेल है या ट्रक या कंटेनर रुक गए बॉर्डर्स के ऊपर,
बॉर्डर बंद होने की नहीं तो हो तो गया है, लेकिन क्या नुकसान कितने हुए हैं अब तक? नुकसानात इसके काफ़ी लोगों का देखें, जो प्राइवेट लोग तिजारत कर रहे हैं, इंपोर्टर एक्सपोर्टर, उन्होंने एक अपनी पूरे साल की मनसूबाबंदी की होती है, एडवांस पेमेंट की हुई होती है, जहाँ से माल तो मतलब ये कि सारे बैंकरप्ट हो गए? बैंकरप्ट तो नहीं हुई, अल्लाह ना करे, लेकिन ये है कि उनका काफी नुकसान अब तक हो चुका है। और जो पेरिशेबल आइटम्स हैं वो फिर खराब भी हो सकते हैं ना, पहले भी इस तरह हो गए। अभी तो खबरें आ रही है कि अफगानिस्तान की तरफ से जो अंगूर और सेब थे वो तमाम आधी कीमतों पर उन्होंने बेचना शुरू कर दिया। जी हाँ, ऐसी ही सूरत हाल है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो नुकसानात तो काफी हैं, बहुत ज्यादा है। जी जी। शहजाद साहब, बीबी का आज 18 अक्टूबर का दिन जो एक अफसोसनाक सान्या था, आज आप लोग भी कारसाज पे थे, बिलाल भुट्टो जरदारी की अपनी गुफ्तगू भी सुनी। आप क्या समझते हैं कि हमारी सियासत में तशद्दुद कुछ ज्यादा नहीं हो गया? और फ्रॉम उस वक्त से लेकर अब तक तशद्दुद की सियासत है, ये क्या वजह है इसकी? सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपने मौका दिया। आज जैसे कि आपने खुद कहा कि 18 अक्टूबर का दिन है और ये पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन मैं समझता हूँ कि है, बिल्कुल जैसा कि आपने फरमाया। और ये पाकिस्तान में बिल्कुल ये बदकिस्मती रही है कि पाकिस्तान में हमेशा तशद्दुद की सियासत, मजहबी इंतहा पसंदी की सियासत जो है वो चलती रही है। जैसे कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इंतहा पसंदी, दहशत गर्दों से और आमिरों से जंग लड़ने के लिए जो है वो पाकिस्तान आई थी। और पाकिस्तान जब वो आने से पहले उन्होंने दुबई में प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने कहा था कि मैं अपने मुल्क को, अपने वतन को इंशाल्लाह बचाने आऊँगी, मुझे किसी का डर नहीं है। जबकि परवेज मुशर्रफ राजी नहीं थे कि वो यहाँ आए। बिल्कुल, आपने देखा कि तमाम तर थ्रेड्स के बावजूद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जिस जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा किया, और वो सिर्फ़ और सिर्फ इस पाकिस्तान के लिए किया, पाकिस्तान को बचाने के लिए किया। और जिस तरह पूरे पाकिस्तान की आवाम ने लाखों की तादाद में उनका इस्तकबाल किया, वो इस्तकबाल भी मैं समझता हूँ कि एक मिसाली इस्तकबाल था। और पाकिस्तान की आवाम ने भी उस दिन मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया को ये मैसेज दिया था कि पाकिस्तान अब मजहबी इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी की सियासत को पाकिस्तान से ख़त्म करना चाहती है, और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ शाना बशाना खड़ी है। और फिर बदकिस्मती से उस दिन जो है वो आपने देखा कि इस मुल्क में जो मजहबी इंतहा पसंद और दहशत गर्दों ने उस जो है वो पुरअमन मैं कहता हूँ इस्तकबाल को सबूताज करने की कोशिश की, और उसमें जो है वो खुदकश हमला किया, जिसमें पाकिस्तान की तारीख का मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी तादाद में जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो वर्कर हैं वो शहीद हुए। ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए मैं समझता हूँ कि एक दुख की और अफसोस की बात है। हम सब को मिल के पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क के लिए जो है वो एक जगह होकर इस चीज़ का अहद करना चाहिए कि पाकिस्तान से हम तमाम पॉलिटिकल जो भी जमहूरी पार्टियाँ, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, PTI हो, मुस्लिम लीग काफ हो, ANP हो, जमात इस्लामी हो, JUI, फे हो, फजलुर रहमान ग्रुप, जितने भी ग्रुप्स हैं वो पाकिस्तान की बका के लिए आज के इस 18 अक्टूबर के दिन को मैं समझता हूँ कि एक मिसाल बनाएं, और उसके बाद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ एक स्टेज पे खड़े हों और उधर ये प्रॉमिस करें पाकिस्तान से और पूरी दुनिया को ये मैसेज दें कि हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ इंशाअल्लाह मिलकर पाकिस्तान से इंतहा पसंदी की सियासत को और दहशतगर्दी की सियासत को खत्म करेंगे। मेरा ख्याल है कि आपकी बात बहुत दुरुस्त है, और मेरा ख्याल है कि इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी की सबसे ज़्यादा अगर हमारे करें तो हमारे PTI वाले भाई KP में कर रहे हैं। KP में है जो दहशतगर्दी हो रही है, या आपके बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है। जी सज्जाद अली साहब, PTI क्या मौक़िफ़ इख्तियार करती है अफगानिस्तान के हवाले से? जो अफगानिस्तान की पाकिस्तान से जो टेंशन चल रही है, इस पर आपका PTI का क्या मौक़िफ़ है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, खान साहब ने जो जेल से जो बयान दिए और उसके बाद जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामला हुए, उसके ऊपर जो हमारी पार्टी का स्टांस, और हमेशा TV चैनल पर मैं यही बात कर रहा हूँ कि देखें, अभी जो ये बता रहे थे हमारे बुजुर्ग के ट्रेड बंद है, नुकसानात हो रहे हैं, तो यही चीज़ खान साहब की थी कि आप पहले अफगानिस्तान हुकूमत से बात करें। देखिए, कोई हमारा इनसे कोई आज या कल का तो कोई ताल्लुक है नहीं, और ज़ाहिर KP के बिल्कुल अफगानिस्तान के साथ टच हुआ हुआ है। फिर उसके बाद आप बलूचिस्तान की हालत देखें, जिस तरीके से ये दोनों सूबे इस वक्त दहशतगर्दी की आग में जल रहे हैं। देखिए, चाहे तहरीक तालिबान हो, TTP, चाहे अलकायदा हो, कोई भी जो है वो दहशतगर्दी की, चाहे बलूचिस्तान के जो मामला सारे चल रहे हैं, BLA वाले,
یہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ان کے اوپر ہمیں ہاتھ ہلکا رکھا تھا. یہ تو جہاں ملے ان کو پکڑ کے مارے, کیونکہ انہوں نے ہمارے ملک کے فوجی جوانوں کو, ہمارے ملک کے بچوں کو, عام شہریوں کو جو انہوں نے نشانہ بنایا ہے. لیکن جو ہمارا اسٹانس ہے کہ بھائی جو افغانستان کی گورنمنٹ ہے, جو طالبانوں کی, آپ جو اچھے طالبان ہیں آپ کم سے کم ان سے بات کریں. لیکن اس وقت آپ دیکھیں کہ اگر بالکل پاکستان نے بڑا اچھا ان کو رپلائی دیا ہے, جو انہوں نے انڈیا میں جا کے بات کی ہمارے ملک کے خلاف. دیکھیں سب سے پہلے پارٹیاں بعد میں آئیں گی, سب سے پہلے پاکستان آئے گا, ملک ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد ساری چیزیں آئیں گی. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت جو افغانستان کے جو معاملات ہیں وہ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. اب کے پی کے جو آپ معاملات دیکھیں گے, جو کے پی کے اندر جو سب سے زیادہ متاثرین جو افغانستان جنگ سے کے پی کے میں آئے تھے, پھر ہمارے یہاں پر افغان بستی ہے. یہی تو میں کہہ رہا تھا کہ پی ٹی آئی والوں سب سے زیادہ ابھی بالکل اس وقت ہمارے جو وہاں پر گورنمنٹ ہے جو سب سے زیادہ جوجھ رہی ہے اسی معاملے میں. اور نہ صرف وہاں پر, سندھ کے اندر بھی آپ دیکھ رہے ہیں ابھی جو افغان بستی ہم نے مسمار کی ہے 2-3 دن پہلے, ہائی وے ہمارا تھوڑا آگے سوراب بورڈ کی بات. بالکل. تو دیکھیں ہمیں سب سے پہلے اپنے ملک کو ترجیحات دینی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو انہوں نے بھی بات کی کہ صرف ایک جنگ نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہماری تجارت ان کے ساتھ ہے. جتنا وہاں سے سامان آتا ہے نا اس سے زیادہ یہاں سے جاتا ہے, 10 گنا زیادہ. انڈیا کے ساتھ بھی ہوا تھا, تجارت رک گئی تھی, لیکن معاملات سیٹلمنٹ جب ہوئے. لیکن دیکھیں ابھی جو بتا رہے تھے کہ بڑا نقصان ہوا لوگوں کا, ریڑ گر گئے, تو یہ چیز ان کو سوچنی چاہیے کہ افغانستان کے اندر اس وقت میں صرف ایک چیز کا نام لوں گا, میں انٹائر باتیں نہیں کروں گا, میں صرف بات کروں گا آٹا. آپ اس وقت دیکھیں ملک میں آٹے کی کیا حالت ہے. تو سب سے زیادہ وہاں افغانستان کے اندر جا رہے ہیں. ہمارے ملک کے اندر ابھی تو رکا ہوا ہے, ابھی تو کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. کتنے دن ہوئے, 5-6 دن ہوئے, 7 دن ہوئے. آپ یقین کریں ایک ہفتہ اور رکے, آپ دیکھیں ریٹ کہاں جا کے گرتے. نہیں ریٹ کی بات نہیں, میرا کہنے کا مطلب یہ گندم کا جو مسئلہ ہوا وہ سیلاب کی وجہ سے بھی تھوڑا سا مسئلہ ہوا. سیلاب تو ابھی ہے نا, اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں آج کا جو پروگرام ہے, آپ نے مجھے کہا تھا کہ افغانستان 18 اکتوبر کے حساب سے, تو میں پولیٹیکلی اس بات پہ نہیں جاؤں گا کہ گندم کا بحران کیوں آیا. بے نظیر شہید پہ کس نے حملہ کیا؟ دیکھیں میں آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. کس نے حملہ کیا؟ ابھی آپ سر سن تو نہیں, آپ نے ابھی بلاول صاحب کی تقریر دکھائی, اس پہ ایک اسمبلی کے ہمارے رپورٹر انہوں نے سوال کیا کہ 18 سال سے آپ کی حکومت ہے, آج تک اس کی کوئی شفاف انکوائری نہیں ہوئی, نہ کوئی پکڑا گیا. دیکھیں ہمارے یہاں پر یہ ایک انکوائری ایک ایس ایچ او کی مار ہے, چاہے بی بی شہید جو نومبر میں ہوئی تھی یا یہ 18 اکتوبر ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ بلاف دیکھا. ہمارے خود کی کمیونٹی کے لوگ اس کے اندر شہید ہوئے, ہم بھی استقبال کرنے میں کھڑے تھے ساتھ. بھائی اس جلوس کی کوریج کے لیے میں خود موجود تھا. ٹھیک ہے, اب میرا آپ سے سوال ہے, پیپلز پارٹی ماشاءاللہ 18 سال سے سندھ کے اوپر براجمان ہے, تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ معاملہ تو پہلے حل ہو جانا چاہیے تھا, اور وہ بھی محترمہ بے نظیر کی ہم بات کریں کہ سندھ کھپے, پورا پاکستان کھپے. بالکل یہ بات تو طے ہوئی نا کہ ان پہ جو حملہ ہوا وہ انتہا پسندوں نے کیا. دیکھیں انتہا پسندوں نے کیا, لیکن بینیفیشری پر کس نے کروایا یہ آج تک نہیں پتہ چلا. تو اس کا مطلب یہ کہ وہ تمام کے تمام جو ان کا ڈانڈے ملتے ہیں وہ افغانستان سے ملتے ہیں. سر ایک منٹ سنیں, ابھی آپ نے جب اپنا انٹرو دیا تو اس میں آپ نے جنرل مشرف کا نام لیا کہ ان کے جو معاملات تھے سارے. سر اسی جنرل مشرف کو پیپلز پارٹی کے ہی گورنمنٹ نے, زرداری صاحب نے گارڈ آف آنر جو ہے وہ دیا. اچھا ایک اور بات, چاہے بے نظیر نے 5 سے 6 آدمیوں کے نام لیے تھے کہ اگر مجھے کچھ ہوتا ہے, اس دھماکے کے 2 مہینے 10 دن بعد وہ شہید کر دی گئی. تو اس بٹوین اتنے مہینوں کے بیچ میں ڈیوریشن میں تو کیا پیپلز پارٹی والے جو ان کے ساتھ ساتھ سے, اب رہی بات یہ کہ اگر آپ اس محدود ٹائم میں اگر بات چھیڑیں گے فنا نہیں کیا, تو تاریخ میں بھی آپ کو بتا دوں گا کہ آپ لوگوں نے بہت کچھ کیا, انہی کو گالیاں پھر دیتے رہے آپ. سر دیکھیں بات یہ جن کی آپ تعریف کرتے رہے ان کو گالی. یہ سیاست میں ہوتا ہے کہ مختلف دشمنی نہیں ہوتی, کل کا دوست بھی ہوتا ہے. آپ نے مجھ سے سیدھا سوال کیا, میں نے آپ کو سیدھا جواب دیا کس نے ان کو مارا, تو میں نے تو وہی اسی طرح آپ کو لے کے. لیکن ڈانڈے افغانستان سے ملتے ہیں. سر بالکل ملتے, کیوں نہیں ملتا, ہمارے ملک میں دہشت گردی سب کہاں سے ہو رہی ہے. اچھا آپ کیا چاہتے ہیں کہ افغانستان میں جو آپریشن ہو رہی ہے سر, ہم نے تو کہا ہے کہ افغانستان کی آپ نے جو آپریشن, دیکھیں آپ سمجھ نہیں رہے چیز کو, آپریشن بالکل کریں, لیکن اس سے پہلے آپ افغانستان کی گورنمنٹ کو بٹھا کے دیکھیں. کتنی باتیں کریں گے آپ سر, اس طریقے سے بات نہیں ہوئی نا جو ہم, آپ کا وزیر خارجہ گیا, وزیر دفاع گیا, آپ کا اتنے سارے وہ ساری چیزیں ہوئی, اور کتنی مذاکرات کریں گے آپ. کوشش کریں سب سے پہلے ٹیبل, آخر میں بھی ٹیبل ٹاک کی ہونی ہے نا, ہو رہی ہے, جتنے بھی ہو رہی ہے, اللہ کرے اس کا اچھا نتیجہ نکلے. پاکستان نے سیز فائر کیا, وہ ہو رہی ہے سر, وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, اور ہم تو یہی چاہیں گے کہ اللہ ان کو بھی عقل دے, کہ عقل سلیم دے, کہ آپ بھی ہمارے لیے سوچیں کہ ہم بھی ہمیشہ جنگ میں ان کو ساتھ دیا. بات یہ ہے, دیکھیے کہ بات یہ ہے کہ ہم اس لیے زخمی ہیں, ہم زیادہ زخمی اس لیے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ایک لیڈر پر حملے کیے. مولانا فضل الرحمان پہ کے پی میں حملہ کیا, اے این پی پہ حملہ کیا, انہوں نے اے این پی میں حملہ کیا. تو بات یہ کہ کون ہے, کراچی میں بھی دھماکے ہوئے 2008 کے الیکشن میں, ہم تو خود کوریج کرتے تھے, ہمیں اپنی زندگیوں کا بھروسہ نہیں ہوتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب بہت ہو گیا, انف. اب جو بھی ریئیکشن ہوا ہے
उस रिएक्शन पे होना चाहिए। और मेरा ख्याल है कि क्या ये रिएक्शन पहले नहीं देना चाहिए? हाँ, नहीं जाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने अच्छा, सब्र इस किया मुल्क में ना। हमारा गुड तालिबान बैड तालिबान, कोई भी हुकूमत हो, गुड तालिबान बैड तालिबान, बिल्कुल। बस इसकी वजह इसने मरवा दिया। जब पानी सर से गुजर जाता है फिर हम मुझे थोड़ा सा एक ब्रेक लेना है, मुझे ब्रेक लेना है, मैं मजीद आगे बढ़ूंगा। मैं यहाँ पे छोटा सा ब्रेक लूंगा। आप प्रोग्राम आज की बात देख रहे हैं और यहाँ पे छोटा सा ब्रेक लेने के बाद हम दोबारा अपने हाज़रीन से जो यहाँ पर मौजूद हैं उनसे गुफ्तगू करेंगे। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, साथ रहिएगा। वेलकम एक नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात में हम दोबारा हाजिर हैं और गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। कुछ हमारे मुल्क की कुछ अच्छी तारीख भी है, कुछ बुरी बातें भी हैं, अच्छी बातें भी हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे खुशी उस वक्त होती है कि जब हम यहाँ प्रोग्राम में बिठाते हैं ना, इसमें जमात इस्लामी वाले भी या PTI या MQM या दीगर जमात के लोग जो है ना, उनमें एक हमने देखा है कि सियासी इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन अखलाकियात बरकरार रहती है, आपस में दोस्ती होती है। तो यही चीज़ हमारे जमहूरियत का हुस्न भी है। इस वक्त मैं प्रोग्राम की तरफ अपने मेहमान की तरफ जाऊँ, इससे पहले मैं जाऊँ कि मेरे टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ राजा अंसारी साहब हैं। ये PMLN के तर्जुमान हैं बराए सिंध वफाकी हुकूमत के। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब, मेरी बात आ रही है? जी जी आ रही है। राजा साहब, ये बताइए, आज 18 अक्टूबर शहीद बेनज़ीर भुट्टो को आज के दिन उन पर हमला किया गया था जब वो पाकिस्तान आ रहे थे, और यकीनी तौर पे आप पाकिस्तान सुन्नी नून के सदर जनाब नवाज शरीफ साहब, बेनज़ीर भुट्टो साहब ने मीसाक़ जमहूरियत किया था दुबई में। उसके बाद फिर मुशर्रफ साहब जो है वो राज़ी नहीं थे जब वो यहाँ आए, यहाँ पर उनका हमला हुआ। तो उनकी सियासत को आप किस तरह देखते हैं बेनज़ीर भुट्टो साहब की? जी, इसमें कोई शक नहीं है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की एक ज़ीरख सियासतदान थी, बहुत अजीम शख्सियत की मालिक थी, और भूरी जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए मशहूर है कि वो अपने अखलाक बड़े बुलंद अखलाक के मालिक हैं, इसी तरह मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को हमेशा बुलंद अखलाक का मालिक देखा। और मैं समझता हूँ कि जब वो पाकिस्तान आ रही थी उन दिनों में मैं भी लंदन में था, मियाँ नवाज शरीफ साहब भी लंदन में थे, और उनकी शहादत से कुछ अर्सा कबल मेरी उनसे मुलाकातें भी रहीं, ख़ासतौर पर लंदन में जब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई। उस दौरान जब वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के पास आती थी, वहाँ पे मीटिंग्स होती थी। हमने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को हर लिहाज से एक मंझा हुआ सियासतदान, एक स्टेट्समैन के तौर पे उन्हें देखा, और वो उसके साथ साथ उनकी जो शख्सियत थी उसके कई पहलू थे। वो एक बेहतरीन माँ भी थी, वो एक बेहतरीन बीवी भी थी, वो एक बेहतरीन लीडर भी थी, और वो अवाम के साथ जो उनका एक रिश्ता था, पाकिस्तान के साथ जो उनका रिश्ता था, मैं समझता हूँ कि वो एक बड़ा यूनिक और बड़ा मुनफरिद रिश्ता था। वो पाकिस्तान के अवाम से बहुत मोहब्बत करती थी, और जवाब में पाकिस्तान के अवाम ने भी उन्हें बड़ी मोहब्बतें दी हमेशा। उससे पहले जब वो ज़िया उल हक रजीम में वापस आई उस वक्त भी उनका शानदार इस्तकबाल हुआ। फिर जब बाद में परवेज़ मुशर्रफ रजीम में वो वापस आई उस वक्त भी उनका फकीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ। मैं समझता हूं कि उनका जो खिला है वो पाकिस्तान की सियासत में। राजा साहब, मैं ये पूछना चाह रहा था कि बेनज़ीर भुट्टो पे उस वक्त भी जो है वो इंतहा पसंदों ने हमला किया, फिर दिसंबर में जो उन पे एक 7 दिसंबर को जो उन पे एक हमला हुआ जिसमें वो शहीद हो गई, वो भी इंतहा पसंदी उसमें मुलविस थे। बात ये है कि क्या वफाक की जानिब से कोई इंक्वायरी हुई कि इन वाक़यात के पीछे कौन थे? जी, मेरा ख्याल है उसके फौरन बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरसर इक़्तिदार आई। मोहतरम जरदारी साहब पहली दफ़ा सदर पाकिस्तान बने जी, और 2008 से 2013 तक। जी एग्जैक्टली। और उस पर मुकम्मल तौर पे इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरीज होती रही हैं, और ये ज़्यादा बेहतर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत बताएगी कि उसमें क्या पेशरफ्त हुई। लेकिन मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर ये सारा पाकिस्तान जानता है कि उनकी शहादत में जो लोग मुलविस थे, जो क़ुव्वतें मुलविस थीं, वो वही क़ुव्वतें हैं जो आज भी पाकिस्तान को ललकार रही हैं, और आज भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सरहदों पे इश्तियाल अंगेज़ी उनकी तरफ से जारी है। गो के पाकिस्तान में एक सियासी जमात उन्हें उस वक्त भी सपोर्ट करती थी, आज भी उन्हें सपोर्ट कर रही है, और उनकी सपोर्ट में बाहर निकल भी रहे हैं, बात भी कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे भी एक्टिव हैं। नहीं देखिए, लेकिन राज साहब यहाँ रुके एक मिनट। बात ये होती है कि देखें, एक जमहूरियत है ना, ये जमहूरी डिक्टेटरशिप तो है नहीं, तो ये कोई ज़रूरी तो नहीं है ना कि जो उसको आप अच्छा कहें तो उसको सब अच्छा कहें। इख्तलाफात तो होते हैं, अभी भी देखिए PTI के दोस्त मेरे यहाँ बैठे हैं, सज्जाद अली सोमरू साहब, जो PS के 106 के MPA भी हैं। आप यकीन कीजिए कि इन्होंने खुद कहा कि ऑपरेशन होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। जिस तरह उन्होंने हरकतें की हैं उसके जवाब देना चाहिए, लेकिन मुज़ाकरात भी, बात भी होना चाहिए।
دیکھیں مذاکرات کا میں سمجھتا ہوں ٹائم اب گزر چکا ہے. مذاکرات بہت ہوئے, اس میں 800 سے زیادہ ہم نے احتجاجی مراسلے بھیجے ہیں وہاں پہ. ہم نے تقریباً 400 سے اوپر بارڈر سیکیورٹی کے حوالے سے میٹنگز کی ہیں. بات چیت تو کافی عرصے سے ہو چکی ہے. ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں وہ 4 مرتبہ کابل کا وزٹ کر چکے. ہمارے جو وزیر دفاع ہیں وہ 2 مرتبہ وزٹ کر چکے. اس دفعہ یہ 5 سالوں کی بات کر رہا ہوں, یہ ملک کے وزیر داخلہ کے, اور اس کے باوجود بھی, اتنی ساری کوششوں کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں 4000 کے قریب جو ہیں ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں, اور 10,000 سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات جو ہیں پاکستان میں ہوئے ہیں, اور افغانستان کی طرف سے کوئی بھی مثبت پیش رفت سامنے نہیں آئی ہے. اب مجھے بتائیں کہ اب کیا بات چیت کا جو ہے, ابھی جو دوحہ میں مذاکرات اور اس سے امید ہے؟ پاکستان تو ہمیشہ مذاکرات کو ویلکم کرتا ہے. مذاکرات افغان مطلب مذاکرات کرتا ہے. اب جیسے مثال کے طور پر میرے ساتھ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں زاہد حسین صاحب, یہ صدر ہیں, یہ سابق صدر پاک افغان جوائنٹ وینچر ایسوسیشن کے, جو کہ تجارت ہوتی ہے پاکستان افغانستان میں. یہ تو پریشان بیٹھے ہوئے ہیں, یہ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں, تجارت بند ہو گئی ہے, سرحدیں بند ہو گئی ہیں, پاکستانی تاجروں کا بھی نقصان ہو رہا ہے, افغانستان کی تاجروں کا بھی نقصان ہو رہا ہے. کیا کہیں گے آپ, کب تک کیا امید کیا ہے کہ یہ جو ہمارے تاجر ہیں ان کے مسائل حل ہوں گے؟ میں عرض کروں کہ افغانستان کی جو موجودہ رجیم ہے اس سے تو بات چیت ہو سکتی ہے, لیکن خوارج الہندوستان سے تو بات نہیں ہو سکتی. آپ نے تو مذاکرات ان سے ہی کرنا ہے, رجیم سے ہی کرنا ہے نا, افغان رجیم سے ہی کرنا ہے. ہندوستان کے نہیں, وہاں پہ یہی تو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ وہاں پہ اس وقت کون ڈیل کر رہا ہے. وہاں پہ ہندوستان کے پراکسی کے طور پر اگر ہم سے بات کی جائے گی تو ہم تو کسی پراکسی سے تو بات نہیں کریں گے. پراکسی تو گزشتہ 70-80 سال سے افغانستان رہی ہے. 1947 سے دیکھ لیں تو افغانستان پراکسی ہمیشہ ہندوستان کا رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پراکسی رہا ہے روس. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ابھی اس وقت جو صورتحال ہے اس میں ایک پاکستانی حکومت نے اپنا ایک اصولی موقف لیا ہے. سب سے پہلے تو انہوں نے افغان ریفیوجیز جو تھے یہاں پہ, جن کا اسٹیٹس ایک ریفیوجی کا اسٹیٹس تھا, اسے تبدیل کر کے انلیگل امیگرینٹس میں تبدیل کیا ہے, اور فوری طور پر انہیں ملک سے باہر نکالنے کا کہا گیا ہے. جہاں پہ کیمپ سارے ختم کر دیے گئے ہیں, کیمپ سارے ختم کر دیے گئے ہیں, ان کو نکالنے کا آ گیا. لیکن بہرحال تجارت جو ہوتی ہے تو ہمارے تاجر جو ہیں وہ بازار اسٹک ہو گئے. تو کیا کچھ ٹائم کے لیے بارڈر کھل نہیں سکتا کہ ان کا مال چلا جائے, ان کا مال آ جائے, اس کے بعد آپ بارڈر بند کر دیں؟ یہ تو بارڈر سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر افغان مہاجرین کو بھیجنے کے لیے بھی تو بارڈر کھول رہے ہیں نا. اگر وہاں سے دراندازی ختم ہو, وہاں سے شرارتیں ختم ہو, پاکستان کی سرحدوں پہ امن قائم ہو, تو پھر بارڈر کھل سکتے ہیں. افغان مہاجرین کو بھیجنے کے لیے بھی تو آپ بارڈر کھول ہی رہے ہیں نا تھوڑی دیر کے لیے, کہ افغان مہاجرین واپس چلے جاتے ہیں. اسی طرح تھوڑا سا ٹریڈ کے لیے بھی بارڈر سیل ہے, اب جب بارڈر بند ہے تو اب تو وہ بھی نہیں جا سکتے ہیں. وہ بھی ابھی حال فی الحال اس میں بریک آ گیا ہے. جیسے بارڈر کھلیں گے تو پھر وہ تجارت کے لیے بھی کھلیں گے, لازمی بات ہے. کچھ بات آپ نے کچھ کہنا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ زاہد صاحب نہیں, یہ پاکستان افغانستان جوائنٹ چیمبر کا میں پریزیڈنٹ رہا ہوں. جی گزارش یہ ہے کہ دیکھیں, ایک تو ہمارا 2600 نہیں, ان سے کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ؟ نہیں, میں ان سے کیا کہوں گا, تھوڑا سا جو ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں, جو خارجیت کی بات کرتے ہیں, وہ اپنی جگہ پہ ہے, اور باقی باتیں ان کی ٹھیک ہیں, لیکن یہ تو کوئی حل نہیں ہوتا کہ دو ممالک کے درمیان اختلافات اگر ہو جائیں یا جنگ ہو جائے تو رستے نکلتے ہیں. دنیا میں کبھی بھی بارڈر بند نہیں ہوتے کسی جگہ پہ بھی, اور لیکن بہرحال یہاں کا سچویشن تھوڑے سے سچویشن ڈفرینٹ ہے. لیکن اس کو دیکھیں, دونوں طرف کے تاجروں کا بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے. میرے خیال میں کروڑوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے. پاکستان کا مفاد کی بات ہم کر رہے ہیں کہ پاکستان کا مفاد اس میں ہے بلال صاحب کہ افغانستان کے اندر کو چھوڑ دیں. ہمارا سینٹرل ایشیا کے آپ کے حکومت جب افغانستانی پورا من نہیں ہے تو سینٹرل ایشیا کیسے جائیں گے آپ؟ کیسے جائیں گے, میں یہ بات کر رہا ہوں. جب افغانستانی پورا من نہیں ہے بھائی, چائنا آپ کو وہ سی پیک فیز 2 کی طرف افغانستان کو لے کے جا رہی تھی. تو خیر چھوڑے. تھینک یو راجہ صاحب, بہت شکریہ, بہت شکریہ راجہ صاحب کہ آپ میرے ساتھ موجود تھے. یہ پی ایم ایل این کے تھے, ترجمان تھے برائے سندھ وفاقی حکومت کے. بہرحال یہ بات تو طے ہے کہ دیکھیں, یہ بات تو شکایت کرنا تو بیکار ہے, اس لیے کہ کچھ سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے جو ہے نا کچھ کرنا پڑتا ہے. ہم تو اس پوائنٹ آف ویو کی بات نہیں کر رہے. دیکھیں, ایک اعتدال کی بات کر رہے ہیں جس کا دین بھی ہمارا متقاضی ہے, دین بھی یہ باتیں سر وہ دیندار نہیں ہے. دیکھیں, جو ہمارا جو شکایت ہے ان کے ساتھ, جو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی حکومت کی یا پاکستان کے عوام کا افغانستان کے عوام کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے.
صرف جو برسر اقتدار لوگ ہیں وہاں پہ ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ انڈیا میں بیٹھ کے انڈیا ہمارا دشمن ہے وہ اور دشمن سے کسی خیر کی توقع تو بالآخر نہیں رکھی ایک چیز میں ایڈ کر دوں کل پروگرام میں بھی یہ کہہ رہا تھا ہم یہ کہتے ہیں نا کہ ہندوستان کے عوام برے نہیں ہیں مودی برا ہے افغانستان کے عوام برے نہیں ہیں ان کے آئی ایم سوری ٹو سے اگر ہندوستان کے عوام مودی کے ساتھ نہیں ہے تو اس کو جتاتے کیسے ہیں ووٹ کون دیتا ہے ان کو سب عوام ساتھ ہیں ان کے افغانستان کے عوام بھی ساتھ ہیں ان کے حکمرانوں کے ہمارے خلاف جو نفرت پھیلی ہوئی ہے پاکستان کے خلاف خاص طور پہ یہ آپ دیکھ لیں فوٹیج آئی ان کے پورے عوام جو ہے روڈ پہ نکلے ہوئے پاکستان کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں حملہ کرو پاکستان پہ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ افغانستان کے عوام اپنے حکمرانوں کے ساتھ نہیں ہے تو یہ کہنا کہ نہیں ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے جس طرح افغان مہاجرین کو جانے کے لیے وہ روڈ تھوڑی دیر کے لیے بھی وہ کھولتے ہیں نا بارڈر وہ چلے جاتے ہیں تو اسی طرح ان کو بارڈر تجارت تو آپ کے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں حکومتی اعلیٰ ایوانوں میں کوئی بات ہوئی ہمارے تو کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے لیکن مذاکرات تو حکومت کر رہی ہے نا ان کے ساتھ مذاکرات سے مراد ہے کہ سرحد کو تھوڑی دیر کے لیے کھولنے کے لیے تاکہ آپ کے جو کنٹینر ہیں پھنسے وہ واپس چلے جائیں وہاں اس حوالے سے آپ کی کسی عسکری قیادت سے یا وزیر داخلہ سے ایسی کوئی گفتگو ہوئی کوئی بات ہماری اس طرح کی کوئی ڈائلاگز ہمارے نہیں ہو رہے نہ ان کے نالج میں ہے یہ ساری چیزیں پاکستان کے دیکھیں یہ جو بات آپ کر رہے ہیں اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے جو انہوں نے بات فرمائی ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں لیکن مسئلہ تو اس مسائل تو اس طرح حل نہیں ہوتے تجارت آپ کی کیسے آگے جائے گی جب ایک طرف حکومت ان کے ساتھ ازبکستان ترکمنستان آذربائیجان کے ساتھ معاہدے کیے ہیں اور اس میں بڑا پوٹینشیل ہے سینٹرل ایشیا میں ہمارا پاکستان کا بہت بڑا مفاد ہے ان کے ساتھ وابستہ ہے ہماری ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے مزید میں تو اتنی جانتا ہوں میں اپنا یہ بات تو کرنا چاہتا ہوں اپنا شہزاد صاحب سے ایک ملک ہے اس کو پتا میں لینڈ لاک ہوں میرے پاس دروازہ نہیں ہے ادھر سے نکلنے کا ادھر سے نکلنے کا ٹھیک ہے ایک ملک اس کو پتا نہیں ہے ایئر فورس بھی نہیں ہے میرے پاس کوئی فوجی قوت بھی نہیں ہے میں صرف گوریلا جنگ لڑ سکتا ہوں کیا اس کو پنگا لینا چاہیے پڑوسیوں سے بالکل آپ کی بات بجائے جس طرح آپ نے کہا نا کہ افغانستان نے ہمیشہ پراکسی وار لڑی ہمیشہ اور اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس طرح انڈیا کو آپریشن سندور میں ذلت آمیز شکست ہوئی ہے پوری دنیا نے جو ہے وہ انڈیا کو تھو کیا ہے پاکستان کی فوجی اور عسکری طاقت کو پوری دنیا نے جو آپ دیکھتے ہیں اسی جنگ کی وجہ سے آپ کی عزت بڑھی ہے بالکل دنیا کے اندر آپ نے دیکھا کہ آپ کو بڑھا کے لے گیا ورنہ آپ تو نیچے گئے ہوئے تھے آپ نے دیکھا کہ امریکن پریزیڈنٹ نے 50 جو ہے وہ جگہوں پر پاکستان کی ایئر فورس کی تعریف کی اور جو ہے گرانے کی بالکل 7 جہاز گرانے کا ذکر کیا انہوں نے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے لیے کرارا جواب ہے اور انڈیا اس وقت جنگ میں شکست کھانے کے بعد پراکسیز کو استعمال کر رہا ہے اور افغانستان اس وقت جو میں سمجھتا ہوں ایک مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کی قیادت کس طرح مطلب نادانی اور بیوقوفی والا کام کر رہی ہے جنگیں ہمیشہ دیکھیں 2 مقصد کے لیے لڑی جاتی ہیں ایک مقصد ہوتا ہے کہ ملک کی دفاع اور ایک ہوتا ہے کہ بھئی ملک کی مفاد میں مجھے یہ بتا دیں افغانستان میں کہ افغانستان کی جو قیادت ہے اس وقت طالبان کی پاکستان سے جنگ لڑنے کا ان کو کیا فائدہ ہے اس وقت سب سے زیادہ نقصان پاکستان سے وہ اپنا سر جو ہے وہ دیوار سے ٹکرا رہے ہیں ایئر فورس گئی آپ نے پاکستان ان کو معاشی طور پر بھی پاکستان سے بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے اور سیاسی طور پر بھی پاکستان سے بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے پاکستان وہ ملک ہے جس نے 40 سال تک افغان مہاجرین کی خدمت کی افغان مہاجرین کو کھلایا پلایا ہم نے اپنا بھائی سمجھا ہمیشہ اور آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے بھائی ہیں وہ ہوش کے اور عقل کے ناخن لیں وہ پراکسیز کا شکار نہ بنے پاکستان ایک مسلمان ملک ہے اور مسلمانوں کو اہمیت دیتا ہے افغانستان کے لوگ بلکہ آپ شریعت کی بات کرتے ہو تو مسلمانوں کو تو اہمیت ہونی چاہیے بالکل بالکل مسلمان بھائی آپ کل بھی تھی بات تھی سوشل میڈیا میں بھی بات چل رہی تھی کہ افغانوں نے کہا تھا کہ ہم امام مہدی کی فوج میں شامل ہوں گے لیکن یہاں تو امام مودی کی فوج میں شامل ہو گئے بالکل صحیح فرمایا آپ نے بالکل صحیح کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ عجیب سی بات ہے یار نہیں یہ ایک بات ان کو کسی طریقے سے نہیں کرنی چاہیے تھی جو وہاں بیٹھ کے اس انڈیا میں بیٹھ کے انہوں نے کہا جی کشمیر جو ہے انڈیا کا حصہ ہے بات وہی ہوتی ہے ساری یہ میں ذرا ہماری جناب سومرو صاحب ستار علی سومرو صاحب سے پوچھا ستار صاحب ایک بات بتاؤ یہ کیا وجہ ہے کہ افغانستان کی سرحد ایران سے لگتی ہے چین سے لگتی ہے پاکستان سے لگتی ہے تو ان کا ازلی دشمن پاکستان کیوں ہے وہ ایران سے کیوں نہیں جھڑتے وہ چین سے تو نہیں لڑتے
बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। हम तो यहाँ बैठ के बात तो कर रहे हैं अफगानिस्तान की कि वक्फतन फौकफतन वो पाकिस्तान पे जो हमले करते क्यों करते हैं, ईरान पे क्यों नहीं करते, चाइना पे क्यों नहीं करते? इसकी वजह है उस टाइम पे हमारी जो एजेंसियां थी, जो इनके बड़े बड़े जो चेयरमैन थे या जो भी एक्सपर्ट थे, जब अफगानिस्तान के साथ अमेरिका की और रूस का जो मामला चला था 80s के अंदर, जो ज़ियाउल की गालिबन मेरा ज़ियाउल साहब की हुकूमत 79 में आया था, तो जब वो मामला खत्म होगा तो फिर तालिबानों को ऐसे ही छोड़ दिया गया था उस टाइम पे भी। फिर इसके बाद मुशर्रफ के दौर के अंदर जब अमेरिका ने अटैक किया था 9/11 के बाद में, तो अपनी आंखों से वर्ल्ड ट्रेड सेंटर 24 घंटे पहले उस बिल्डिंग में था, न्यूयॉर्क में। अच्छा, आप वहां मौजूद थे? उस बिल्डिंग में था 24 घंटे पहले। वो कभी आप प्रोग्राम करेंगे तो आपको बताऊंगा कि अंदर सिक्योरिटी कुछ भी नहीं थी, जो हम हमेशा जाते हैं। वो बात की बात है, वो आपको भी पता है। वो सुना मैंने, प्री प्लान था, ये क्या था, कितने लोग नहीं आए, प्री प्लान था, बिल्कुल था, वो तो सबको पता है। तो कभी प्रोग्राम करेंगे तो जरूर इंशाल्लाह। मुझे तो आज आपने बता दिया कि आप मौजूद थे। तो देखें, हमारी उस टाइम पे तालिबान किसने बनाया, तालिबान बनाया, सबको पता किसने बनाया, किस मुफाद के लिए बनाया, ये भी सब पता है। बड़े माल बनाया उस टाइम पे, जो भी चीजें थी, ठीक है। और आज जो ये तालिबान या अफगानिस्तान बात करता है ना कि हमने अमेरिका का ये हाल किया, रूस का, तो वो हमारी वजह से हमारे हाथ उनके जो गैबी हाथ थे जो किसी को नजर नहीं है। लेकिन एक बात, ISI के जो चीफ थे अख्तर अब्दुल रहमान जी, उसको तो रशिया भी खुद तस्लीम करता है कि उनकी हिकमत अमली की वजह से रूस के अफगानिस्तान को नहीं बोलना चाहिए। लेकिन मुहर्रकात पे भी हमें बात करनी चाहिए कि आज इस मैच तक जो हम पहुंचे हैं ना, इसमें हमारी मुल्क के जो पिछले जो चलाने वाले ये जो एजेंसियां थी, एक्सपर्ट जो भी थे, उन्होंने उनको ऐसे ही छोड़ दिया। अब जब ऐसे आप छोड़ेंगे तो फिर आखिर में जब उनको डॉलर मिलना बंद हो गए, सारा मामला ही डॉलर का, तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, फिर इसके बाद उसामा बिन लादेन का टाइम आया। अभी ये अंसारी साहब, राजा अंसारी साहब, आपने इनसे पूछा, मुझसे पूछे तो मुझे उनको जवाब नहीं पूछा, मुझे पता है मुझे उस पर बात नहीं करनी थी बिल्कुल भी। लेकिन वो बहुत सारी चीजें कि बेनजीर के साथ, तो बहरहाल ये कि इस वक्त अब जो चीजें हो गई सो हो गई। अभी आपने कहा ना, देखिए यहाँ पर पीपल्स पार्टी, मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ क्यों है सर, वो ईरान पे हमला क्यों नहीं करते? ईरान पे हमला, मेरी बात सुने, सारे मामलात इनके अटैच पाकिस्तान के साथ हैं। अब आप मुझे बताए KPK के अंदर इनकी रिश्तेदारियां, आना जाना तो ऐसे ही होता है, सारे जो मामलात थे। या हमारे यहाँ पर आप देख लें सर, आप सिंध के एक छोटे से गाँव में चले जाओ, आपको अफगानी मिलेगा, वहां भी तंदूर लगे हुए, वहां भी चाय की होटलें खुली हुई थी। लेकिन अब जो बात आपकी, सर सारा मामला डॉलरों का है। हमने अपना काम निकाल के उनको छोड़ भी दिया। इसके बाद अब जो भी चीजें आ रही हैं, अब उनको अमेरिका, आपके पड़ोस में कोई गैर मुस्लिम भी अगर 20 साल 25 साल रह के चला जाए ना, जी तो आपको उससे भी मोहब्बत हो जाती है। आपने 40 साल उनको यहाँ पर रखा, तो उनको हमसे मोहब्बत क्यों नहीं हुई? सर उनकी DNA में ये चीज नहीं है ना, मोहब्बत। ये आपने बात की ना, DNA में नहीं है, माजरत के साथ उनके DNA में। आप मुझे पता, क्रिकेट मैच हो, हाँ, या आप कोई भी चीज ले लें, अब रवैया होता है। मैंने 3 दिन पहले देखा, वो जो पाकिस्तान ने हमला किया तो इन्होंने दुबई के अंदर जाके पाकिस्तानियों को मारना शुरू कर दिया जी। वो एक नियत के ऊपर 15-20 है। लेकिन जब हमारे लोग आए, यूके में भी ये मामला हुआ है। सर ये सिर्फ दुबई यूके में नहीं, आप अमेरिका जाए, आप यूरोप की कंट्रियों में मुख्तलिफ जाए, आपको ये उधर भी हमारी मुल्क के खिलाफ ये जो ना, मुझे पता है सर, आपको नजर दुबई में जब क्रिकेट मैच हुआ था उसमें क्या सूरत हाल थी, क्या किया था उन्होंने। अच्छा, खेल के हमारे यहाँ से गए और पले ये सारी क्रिकेट टीम आपके मैं तो सिर्फ इसलिए पूछ रहा हूँ, PTI फिर भी इनके लिए नरम रवैया रखती है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि हमने कोई दहशतगर्दों के खिलाफ, क्यों हमारे एनिमी है ये, हम पे हमला सारी चाइना का भी जो सूबा है ना, वो सिक्किम, वो आपके मुस्लिम सूबा है, वहां जाके धमाके कर, क्यों नहीं करते वहां जाके? तो सर उनको पता है कि चीन इनको मुझे एक बात बताइए, यही तालिबान जब यहाँ पर जो हमला, खुद कुछ हमला करते थे, तो इन्होंने क्यों आज तक किसी जुआ खाने में नहीं किया, शराब खाने में नहीं किया? तो ये आवाम को फालतू मारने के लिए फिर शरीयत याद आती है। मस्जिदों में कर देते हैं शरीयत, आपने थोड़ी देर पहले बताया, मस्जिदों में धमाके कर देते हैं। जिस तरह फरमा रहे थे ना कि गलतियां हमारी हैं, तो गलती ये हमारी है, जब ये रिफ्यूजीज आए थे उस एक जगह पर रखना चाहिए था इनको। ईरान ने इसी तरह किया, वो वहां से बाहर जाने की जरूरत नहीं। हमारे तो कौन से पाकिस्तान का देहात है, कौन सा कस्बा है, जहाँ पे ये ना हो। सर मैं तो पूरे पाकिस्तान जाता रहता हूँ, मुझे तो अंदाजा है ना। खैर, मैं यार छोटे से ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद हम दोबारा हाजिर होंगे, तो हम मजीद गुफ्तगू सबसे जारी रखेंगे। वेलकम बैक सर नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात आप देख रहे हैं। हम इस वक्त वक्फे पे थे, वक्फे बाद दोबारा वापस आए। गुफ्तगू जो बहुत बड़ी है, ये एक जो मौजू है वो इतना वसी है कि हम इसमें अगर 10 प्रोग्राम भी कर लेना, तो मेरा ख्याल है कि ये मौजू जो है वो सिमट नहीं सकता, कभी भी नहीं सिमट सकता। मेरे पास क्योंकि टाइम कम है, अब हम आखिरी सेशन में जा चुके हैं। मैं सिर्फ जाहिद साहब आपसे ही पूछना चाहता हूँ कि हुकूमत को क्या करना चाहिए कि जिससे की वजह से ये जो आपकी तिजारत है या मईशत है, ये तो मुझे नहीं लग रहा कि अफगानिस्तान से आगे आपका
افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے مزید چلے گا، اس لیے کہ یہ جنگ مجھے تو بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جو ماہرین بھی کہہ رہے ہیں. کیا کریں گے آپ لوگ؟ میرا یہ خیال ہے کہ جو حکومت کو میرا خیال ہے، میں نہیں کرتا اس سے ایگری کہ یہ ایسے چلے گا. نہیں، یہ چلے گا، کاروبار تجارت چلے گی. یہ بعض مختلف مواقع کے اوپر اس طرح ایسا ہوتا رہا، بارڈر بھی بند ہوئی، لیکن اس وقت دوسری چیزیں تھیں. اب تو دوسرے ہو گئے. اب جو ہے نا، یہ ملک کا معاملہ ہے. اب تھوڑا اچھا، باب خیبر اپنی طرف کا باب خیبر انہوں نے اڑا دیا. نہیں تو میرا خیال ہے وہ اس لیے اڑایا کہ بھئی ہم آسانی سے وہاں سے جا نہ سکیں آگے ان کو مرنے کے لیے. باقی کیونکہ وہ بالکل بارڈر چمن کا جو بارڈر ہے وہ بیوقوف ہے نا، ہم تو اوپر سے جا رہے ہیں، فضا سے جا رہے ہیں، ہمیں گیٹ کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں، آپ نے جو سابق ہمارے ایک سیکرٹری خارجہ ہیں، ان کا بڑا زبردست کل کا سٹیٹمنٹ آیا تھا جو میری نظروں سے گزرا. انہوں نے کہا کہ بھئی کابل والے جو ہے نا اقتدار والے لوگ، یہ اعتماد کے قابل نہیں ہیں. اب ہمیں گارنٹی لینی ہوگی قندھار سے. نہیں تو قندھاری تو کروا رہا سارا. قندھار ملا ہیبت وہاں پہ ہے نا. ملا ہیبت کی تو ساری پالیسی ہیں، آپس کے اور ملا ہیبت صاحب وہ جو ہے وہ بروپوش ہو چکے ہیں. حقانی کو بند کر دیا. نہیں، وہ کافی سارے آپس کے اندر تین چار گروپ بنے ہوئے ہیں. تو کہنا ہوتا ہے کہ حکومت تو قندھار سے ہی چل رہی ہے. ہاں، لیکن کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ رجیم چینج ہوگی. تو اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے. ہوگی پتہ نہیں، لیکن بہرحال کاروبار کا دیکھیں، جو لوگوں کے جو تاجروں آپ اپنے مسائل بتائیں جلدی. ہمارا مسئلہ صرف یہ ہے کہ جو پاکستان کے تاجر ہیں ان کو مزید نقصان اور تباہی سے بچانے کے لیے، جس طرح آپ نے فرمایا کہ کوئی جیسے ریفیوجیز کے لیے بھی تو کھولتے ہیں نا بارڈر کو، ہاں، تو اس طریقے سے کچھ لمحے کے لیے کھول دیں. لمحے میں تو کام نہیں ہوگا. لمحے سے مراد یہ ہے کہ ایک دن کے لیے کچھ دن کے لیے کھول دیں کہ مال چلا جائے. اور مال میرے خیال ہے کہ دوحہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں نا، اس میں یہ بات ہوگی کہ کچھ گیٹ کھولیں تاکہ آپ کے ادھر سے بھی مال آ جائے، ادھر سے بھی چلا جائے. ٹھیک ہے جی. اور تاکہ اس کو مزید جو ہے اپنے آپ کا مطالبہ یہی حکومت سے کہ گیٹ تباہی سے بچایا جا سکے، مزید تباہی سے بچایا. جی سر. شہزاد بھائی، کیا پیغام دیں گے عوام کو یا اپنی حکومت کو، یا ایک آپ کا اپنے ایک پرسپشن کیا ہے کہ اس وقت ملک کے اندر نیشنلی تو ہے تو جمہوریت، لیکن کبھی آپ لوگ مسلم یونین سے لڑ پڑتے ہیں، کبھی متحدہ سے لڑ پڑتے ہیں، کبھی جماعت اسلامی سے لڑ پڑتے ہیں. شہر کی حالات بھی خراب ہیں، مطلب کہ شہر کی بھی جو صورتحال ہے، آپ ماشاء اللہ سٹی سینٹر جنرل سیکرٹری میں ہیں. کیا پیپلز پارٹی کی حکومت کو کوئی مجبوری ہے جو کہ بہت ساری چیزیں کراچی میں جو ترقیاتی کام نہیں ہو رہے، یا جو سیاست ہو رہی ہے، کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں اس وقت ملک جس صورتحال پہ کھڑی ہے، پاکستان میں سب سے پوزیٹیو چیز یہ ہے، دنیا میں جہاں بھی جنگیں ہوتی ہیں وہاں پر ہمیشہ ایسا بھی دیکھنے کو آتا ہے کہ فوج اور عوام اور سیاستدان سب الگ الگ پلیٹ فارم پہ ہوتے ہیں. بالکل ہوتے ہیں. پاکستان کے اندر الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم تمام سیاستدان، پاکستان کی عوام اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑی ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم کسی بھی قسم کی قربانی دینے سے، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی والوں کے ساتھ نہیں کھڑی ہے. نہیں، دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ اگر آپ کمپیریزن پہ آئیں گے ترقیاتی کاموں میں تو آپ کو پھر ایک شو کرنا پڑے گا. میں آپ کو جو ہے وہ 100 چیزیں گنوا دوں گا یہاں پر بیٹھے. یار دیکھیں، اس کے لیے آپ 100 شو بھی کر لیں گے نا، تو آپ کو یہ بات تسلیم کرنی پڑے گی کہ آپ لوگ، مطلب کہ یہ میرا نہیں کہہ رہا بھائی، عوام کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی کے ساتھ نہیں ہے. نہیں، بالکل میں آپ کی اس بات کو غلط ثابت کر سکتا ہوں. بات یہ کہ اس وقت میئر کراچی مرتضیٰ واب نے، میں ڈسٹرکٹ سینٹرل کی مثال دوں گا. ڈسٹرکٹ سینٹرل میں اربوں روپے کے پروجیکٹس میں آپ کو روڈ گنوا دوں. شارع نور جہاں انڈر پاس 3 سال سے بن رہا ہے. وہ انڈر پاس بنا کون رہا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی رہی ہے. ٹھیک ہے، سروسز میں ہمیشہ پرابلمز آتی ہے، اور ان کے دکانداروں کا کاروبار تباہ. کوئی بھی کام ہوتا ہے اس میں جب کوئی نیچے جو سروسز ہوتی ہے نا، وہ کسی کی کیلکولیشن میں نہیں ہوتی ہے. جب اس میں کام اسٹارٹ ہوتا ہے تو بہت ساری پرابلمز آتی ہیں. انشاءاللہ ان کو دور کر کے آپ کو انڈر پاس بھی کمپلیٹ کر کے دیں گے، اور آپ کو ڈسٹرکٹ سینٹرل کے جتنی بھی میں پانی نہیں آ رہا ہے انشاءاللہ وہ بھی انشاءاللہ. ابھی ہمارے پاس وہ شکایت آئی تھی، آپ دوبارہ آپ اپڈیٹ لیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. چلے اللہ کرے کہ آپ لوگ کامیاب ہو. لیکن مجھے سب سے زیادہ خوشی ہے کہ نوجوان جو طبقہ آتا ہے نا آگے، تو ان کے اندر ایک پیشن ہوتا ہے. بہت سارے آپ جماعتوں میں جائیں گے تو بزرگ آپ کو زیادہ نظر آتے ہیں، لیکن اگر نوجوان، میں پاکستان افغانستان کی جنگ میں ایک چیز، سجاد صاحب بھی بڑے پاورفل لگ رہے ہیں مجھے ماشاءاللہ. جی، کیا پاکستان افغانستان کی جنگ میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں، اس وقت آپ نے کہا کہ نا ہمیں کیا کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی فوج اور پاکستانی سیاستدان جو بھی ہیں ان کو اپنا ملکی مفاد دیکھنا چاہیے اس وقت، اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، بول میں اب بول سمجھتا ہوں میں افغان طالبان کے پاس ہے،
جو مطالبات پاکستان کر رہی ہے ان سے کہ بھئی دہشت گردی کو روکا جائے اور فتنہ خوارج جو ہیں وہ بار بار دراندازیاں کرتی ہیں اس کو روکا جائے. ہم تو آج بھی اپنے تعلقات نارمل کرنے کے لیے تیار ہیں افغانستان کے ساتھ. جی سجاد بھائی، کیونکہ آپ لوگ مین اسٹیک ہولڈر ہیں، مین اسٹیک ہولڈر سے جلدی سے بتائیے کہ کیا ہونا چاہیے. کہاں پر کس معاملے میں؟ یہ افغانستان میں بالکل کراچی کا بھی پروگرام کریں گے تو اس میں بیٹھیں گے آپ کے ساتھ. دیکھیں میں بات کر رہا ہوں افغانستان کے اندر جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کو ہمیں جو ہے نا فوراً اہمیت دینی چاہیے. کے پی کی حکومت کیوں کہتی ہے کہ جناب یہ آپریشن روکو؟ سر وہی آپ نے شروع میں مجھ سے بات کی، میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ سر ہم یہاں کراچی میں بیٹھے، وہ جو کے پی اس وقت بھگت رہے ہیں نا، کیونکہ ظاہر ہے ان کے بارڈر ان کے ساتھ ہے، دہشت گردی کے معاملات ہیں، بارڈر بند ہیں، ان کے آنے جانے روز مرہ کے آنے جانے کے ایسے لوگ ہیں جو روز جاتے روز آتے کام بھی کرتے ہیں. سر ایک یہ چیز تو نہیں ہے نا، کراچی کے اندر تو پورٹ بھی ہے، یا پنجاب دیکھ لیں پورے ملک کا مائی باپ بنا ہوا ہے، سب چیزیں. کے پی کی جو حالت ہے آپ بلوچستان کی حالت دیکھ لیں. تو ہمارا سٹانس یہی تھا کہ بات چیت کا دروازے بند نہیں ہونے چاہیے، بات چیت افغانستان کے ساتھ آپ کو کرنی پڑے گی. وہی آپ والی بات ہے گڈ طالبان بیڈ طالبان، ہمیں اس کی وجہ سے تو مارے گئے ہم، بالکل مارے گئے. تو ہم نے یہ چیزیں تو پہلے ہمیں کرنی چاہیے نا. ہم لوگوں نے اس چیز کے کبھی سوچا نہیں کہ فیوچر کے اندر یہ آگے جا کے ہمارے. اچھا پی ٹی آئی بھی اب سمجھتی ہے کہ گڈ طالبان بیڈ طالبان نہیں ہے، سب طالبان ایک ہے. سر پی ٹی آئی کیا مطلب سب طالبان ایک ہی ہے؟ مطلب آپ کی حکومت تھی عمران خان کی، انہوں نے کہا کہ گڈ طالبان بیڈ طالبان. ایسا نہیں ہے. دیکھیں ہم یہاں بات کریں القاعدہ کی، ہم یہاں بات کریں ٹی ٹی بی کی، وہ تو گڈ طالبان بیڈ طالبان تو آپ کے سامنے. آپ ایسا میری بات سنیں، آخری بات، آپ ایسے نہیں کہہ سکتے. اسی لیے 2022 کے اندر جب ہماری حکومت ختم کی تو اس کے بعد ان سے بات کس نے کی تھی؟ یہ جو 3-4 گورنمنٹ آپس میں مل کے شہباز شریف نے بات کی تھی، عمران خان نے نہیں کی تھی. چلو ٹھیک ہے. لیکن بہرحال یہ بات ہوتا ہے کہ ہمارے تمام کے تمام جو سیاسی لیڈر ہیں سارے محب وطن ہیں. کوئی بھی اگر کوئی اٹھاتا تو غلط ہے، سارے محب وطن ہیں. ہم نے بیان میں مرسوس کے طور پر جب ہندوستان سے جنگ ہوئی اس وقت ہم نے دیکھا چاہے وہ کے پی کے عوام ہو، چاہے وہ بلوچستان کے عوام ہو، چاہے وہ سندھ کے پنجاب ہو، سب اکٹھے تھے. اور یہی ایک جذبہ ہے. اور شاید کہ پاکستان پہ اتنے زیادہ برے وقت آنے کے باوجود بھی پاکستان آج اسٹینڈ لے کے کھڑا ہوا ہے. بلال حسن اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی پروگرام آج کی بات میں. اس تک کے لیے